अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ़्सिदात नमाज क्या क्या हैं, कौन कौन सी चीज़ों से नमाज फासिद हो जाती है, टूट जाती है। तो एक बात तो यह जान लें कि वो चीज़ें, वो काम जो हम नमाज से बाहर करते हैं, अगर वो हम नमाज के अंदर करेंगे तो नमाज हमारी फासिद हो जाएगी, टूट जाएगी। तो बहरहाल बहुत सी चीज़ें तो आमतौर पर पेश नहीं आती हैं, लेकिन अगर आ जाए तो मालूम तो होना चाहिए कि हाँ भाई नमाज फासिद हो गई। तो इसलिए मसाइल का जानना भी ज़रूरी है। तो आपके साथ नहीं तो किसी और के साथ वो पेश आ सकता है, वो वाक़या हो सकता है। तो बहरहाल मसाइल का जानना भी ज़रूरी है। तो अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला ठीक और सही इल्म आप तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। तो मुफ़्सिदात नमाज, किन चीज़ों से नमाज टूट जाती है, फासिद हो जाती है। तो नंबर एक तो यह है कि अगर वज़ू टूट जाए तो नमाज फासिद हो जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि वज़ू ही नहीं तो नमाज कैसे होगी। तो नमाज के दौरान अगर वज़ू टूट जाए किसी भी सूरत में तो नमाज फासिद हो जाती है। नंबर दो, नमाज में बात करना। अब बात करना चाहे वो ज़्यादा हो चाहे कम हो, जानबूझकर हो, भूले से हो, गलती से हो, जैसे भी हो, बहरहाल बात करने से नमाज फासिद हो जाती है, टूट जाती है। जिस तरह से भी आप बात करें, कलाम करें, नमाज इससे फासिद हो जाती है। नंबर तीन, सलाम करना। सलाम ये नमाज से बाहर की चीज़ है, तो लिहाजा उसको अगर नमाज के अंदर करेंगे, बात करना ये नमाज से बाहर होता है, नमाज के अंदर वो चीज़ करेंगे तो नमाज फासिद हो जाएगी। तो नंबर तीन, सलाम करना। किसी को अगर सलाम कर दिया आपने नमाज के दौरान तो नमाज फासिद हो जाएगी, चाहे भूले से करें चाहे जानबूझकर करें, गलती से हो जाए, नमाज बहरहाल फासिद हो जाती है। नंबर चार, सलाम का जवाब देना। ये आमतौर पर होता भी होगा किसी के साथ। उस वक्त जब कोई मुसल्ली नमाज के लिए आता है मस्जिद में, तो जैसे वो अंदर के हिस्से में दाखिल होता है, दुआ पढ़कर मस्जिद में दाखिल हुआ, फिर वो जैसे अंदर के हिस्से में आता है तो सलाम करता है। जो भी कई हजरात को हमने अपने आँखों से देखा है, कई बार का इस तरह का तजर्बा हुआ है। तो हो सकता है उसमें कोई शख्स नमाज के दौरान किसी को जवाब दे दे, कोई अपनी सुन्नत में मशगूल हो या फ़र्ज़ नमाज चल रही हो और उस दौरान कोई दाखिल होकर सलाम कर दे और उसके सलाम के जवाब में कोई उसका जवाब दे दे उसके सलाम का, तो फिर नमाज फासिद हो जाएगी। तो सलाम करना या सलाम का जवाब देना, इससे नमाज फासिद हो जाती है। नंबर पाँच, किसी बुरी खबर पर, किसी की मौत की खबर आ जाए तो नमाज के दौरान इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना, इससे नमाज फासिद हो जाती है। किसी अच्छी खबर पर कुछ पढ़ना या किसी बुरी खबर पर कुछ पढ़ना, इससे नमाज फासिद हो जाती है। कोई अल्हम्दुलिल्लाह कह दे, कोई सुबहान अल्लाह किसी वाक़े पर कह दे तो इससे नमाज फासिद हो जाएगी। नंबर छः, दर्द या रंज की वजह से आह या उफ कहना। दर्द, मुसीबत, कोई भी तकलीफ़ हो, कोई भी रंज पहुँचे तो उसकी वजह से आह या उफ कहना, इससे भी नमाज फासिद हो जाती है। आमतौर पर ऐसा कोई कहता नहीं, लेकिन बहरहाल कोई ऐसा सदमा पहुँच जाए, कोई ऐसी मुसीबत हो कि निकल जाए, इस तरह उफ या आह निकल जाए तो इससे नमाज बहरहाल फासिद हो जाती है। नंबर सात, किसी दूसरे इमाम को लुक़मा देना। जैसे आप किसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हो तो उस इमाम को छोड़कर किसी दूसरे इमाम को, कोई गलत कुरान पढ़ रहा हो, नमाज के बाहर कोई बैठा हो, तिलावत कर रहा हो, आपको आवाज़ आ गई, आपने उसे गलती बता दी तो आपकी नमाज फासिद हो जाएगी। नंबर आठ, नमाज में कुरान मजीद देख कर पढ़ना। देख कर कुरान मजीद पढ़ने से नमाज फासिद हो जाती है। तो लिहाजा जो भी शख्स हो नमाज में अगर कुरान मजीद देख कर पढ़ता है तो उसकी नमाज फासिद हो जाएगी। नंबर 9 है अमल कसीर करना। नमाज में कोई ऐसा काम करना जिससे देखने वाला ये समझे कि आप नमाज में नहीं हैं। अब इसको मिसाल के तौर पर यूँ समझे कि आप रकात बांधे हुए हैं और दोनों हाथ छोड़ दिया आपने, छोड़कर अपनी दाढ़ी सही करने लगे या बाल दुरुस्त करने लगे, टोपी पहनने लगे, तो इस तरह के अमल से ज़ाहिर सी बात है कोई भी ये समझेगा कि अभी आप नमाज के अंदर नहीं हैं। तो इस तरह का कोई काम जिसको देखने वाला ये समझे कि उस काम को देखकर ये समझे कि अभी नमाज के अंदर ये नहीं है। अब कोई कायदे में हो, कायदे में बैठे बैठे अपने दामन से हवा करने लगे तो ज़ाहिर सी बात है कोई भी समझेगा कि नमाज में नहीं है, तो इससे नमाज फासिद हो जाती है। अमल कसीर है ये। तो नंबर 9 हो गया। नंबर 10 है क़िबले की तरफ से बिला उज़्र सीना फेर लेना। क़िबले की तरफ आप नमाज पढ़ रहे हैं और अगर आपने सीना फेर लिया तो इससे नमाज फासिद हो जाएगी। नंबर 11, नमाज में खाना पीना। नमाज में ज़ाहिर सी बात है कोई खाता पीता नहीं है, तो नमाज में खाने पीने से बहरहाल चाहे थोड़ा हो चाहे
زیادہ ہو، جان بوجھ کر ہو، غلطی سے جیسے بھی ہو، نماز میں کھانے پینے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نمبر 12 ہے 2 صفوں کے برابر چلنا۔ 2 صفوں کے برابر کی مقدار چلنے سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ جیسے ایک جگہ آپ نماز پڑھ رہے ہو تو اس سے 2 مصلی 2 صف کے برابر اگر آپ آگے بڑھ گئے، آگے چلے گئے، اتنی مقدار آپ نماز کے اندر چلے تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نمبر 13 ہے ناپاک جگہ پر سجدہ کرنا۔ ناپاک جگہ جہاں آپ کو سجدہ کرنا، اگر وہ جگہ ناپاک ہے تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ عام طور پر ایسا نہیں ہوگا، ظاہر سی بات ہے نماز سے پہلے اہتمام کیا جاتا ہے، مسجد جاتے ہیں، مسجد نہیں جا سکے تو کسی ایسی جگہ گھر میں پڑھتے جو صاف ستھری جگہ ہو۔ تو بہرحال اگر بالفرض کہیں ایسا ہو گیا کہ ناپاک جگہ پر سجدہ کر لیا تو اس نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمبر 14 ہے نماز میں سطر کا کھل جانا اور ایک رکن ادا کرنے کی مقدار وہ سطر کھلا رہ جانا۔ کسی کا سطر کھل گیا یعنی وہ حصہ جس کا نماز میں چھپانا ضروری ہے، اس کو چھپائے بنا نماز ہی نہیں ہوگی۔ اگر وہ حصہ کھل جائے اور ایک رکن ادا کرنے کی مقدار کے برابر کھلا رہ جائے سطر تو پھر اس صورت میں نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نمبر 15 بلا ضرورت کھنکھارنا۔ نماز میں کھانسی لینا کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی حاجت نہیں ہے، لیکن پھر بھی بلا وجہ کھنکھار رہا ہو، کھانسی کر رہا ہو، کر رہا ہو تو اس سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ ضرورت ہے تو ٹھیک ہے، بلا ضرورت ہے تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمبر 16 کسی کے چھینک کا جواب دینا۔ کسی کو چھینک آئی، اس نے الحمدللہ کہا، آپ نے اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہا تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ نمبر 17 دعا میں کوئی ایسی چیز مانگنا جو لوگوں سے مانگی جاتی ہے تو اس سے بھی نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ جیسے یوں سمجھ لیں آپ کہ دعا میں کسی نے یہ مانگا کہ یا اللہ مجھے 100 روپے دے دے، 1 لاکھ دے دے، 1 ارب 1 خرب جو بھی ہو، بہرحال جو نماز سے باہر لوگوں سے مانگی جاتی ہے ایسی چیز دعا میں اگر وہ اس نے نماز میں مانگ لی تو نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ یا اللہ مجھے سیب کھلا دے تو اس سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمبر 18 ہے امام سے آگے بڑھ جانا۔ اگر امام سے آپ آگے بڑھ گئے، آپ نماز امام کے پیچھے تھے، اگر امام سے آگے بڑھ گئے، امام سے تھوڑا بھی آگے چلے گئے آپ تو آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ بہرحال امام کے پیچھے آپ کو رہنا ہے، امام سے آگے نہیں بڑھنا ہے۔ امام سے آگے بڑھ گئے تو پھر آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمبر 19 ہے تکبیر کے حمزے کو دراز کرنا۔ جیسے اللہ اکبر جو تکبیر ہے تو اللہ اکبر میں جو حمزہ ہے تو اللہ کو اللہ اکبر کہنے سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ تو بہت سے جگہوں پہ بلکہ ہوتا بھی ہے اللہ اکبر کھینچ کر کہتے ہیں تو اس کو درست کرنا چاہیے، اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تکبیر میں جو حمزہ ہے اللہ اکبر کا اس حمزے کو دراز نہیں کرنا، اگر دراز کر دیتے ہیں تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمبر 20 ہے کہ نماز میں بالغ آدمی کا قہقہا مار کر زور سے ہنسنا، قہقہا مار کر ٹھاٹے مار کر ہنسنا تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو یاد رکھیں اگر کوئی نابالغ ہے تو اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی۔ تو قہقہا مار کر ہنسنے سے وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے، نماز بھی چلی جاتی ہے۔ تو بالغ آدمی اگر نماز میں قہقہا مار کر ہنستا ہے تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو اس میں بہت سی چیزیں تو بہرحال نارمل ہم کرتے بھی نہیں ہیں، ایسا ہوتا بھی نہیں ہے، لیکن مسائل سے واقفیت ضروری ہے۔ تو کچھ چیزیں پیش آتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی جو چاہتے ہوئے بھی ہو سکتا نہ پیش آئے، لیکن بہرحال مسائل ہمیں جاننا چاہیے۔ تو کچھ چیزیں تقریباً 20 چیزیں تھیں جن سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ تو ان کو آپ ان کو یاد رکھیں، ان مسائل کو جانیں اور اپنے دوست احباب تک بھی اس کو پہنچائیں، شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے حضرات کو بھی یہ چیزیں معلوم ہوں تو ان کو بھی پتہ چلے گا کہ کب ہماری نماز فاسد ہو جاتی ہے، کب باقی رہتی ہے۔ تو اس کلپ کو آپ شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔